बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम रब्बि इश्रह लि सदरी व यस्सिर लि अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिक नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स रूम में आज हम सफ़ा 5 का इशारा ए पढ़ेंगे। इससे पहले हम 4 सफ़ात पढ़ चुके हैं और हर पेज के ऊपर हमने 4-4 इशारे पढ़े, यानी 16 हम लेसन कंप्लीट कर चुके हैं। और आज हमारा आखिरी सफ़ा है और इसके 4 इशारे हैं, जिसमें से पहला इशारा हम आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो आप लोगों से मुझे ये पूछना है कि आप लोग जब कुरान पाक पढ़ते हैं तो कोशिश करते हैं कि किसी लाइन का, कोई लफ्ज़ का तर्जमा करने की कोशिश करते हैं? कुछ आपको समझ आने लगा है या नहीं? जरा मुझे अनम्यूट करके बताइए। ऐसा है, कुछ समझ आने लगा है या नहीं? करते हैं कोशिश करते हैं, बिल्कुल सही, कोशिश भी करनी चाहिए। और हम कोशिश करेंगे तो तभी हमारा फायदा होगा कि जो हमने कोर्स किया है तो साथ साथ हम कोशिश करें समझने की, तो फिर ही हमें आ सकता है। हम इस कोर्स 2 में इन 5 सफ़ात को पढ़ रहे हैं ग्रामर के साथ। इसमें ये 5 सफ़े जो हैं, हम हर दफ़ा ये जिक्र करते हैं कि इसमें मुत्तकीन की बात है, काफिरीन, मुनाफिकीन, दावत कुरान और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान को हिदायत, ये इसमें मज़मून है, इसके मज़ामीन है। और इन हम 5 सफ़ात को अपनी 5 उंगलियों के ऊपर ऐसे पेश करते हैं, ठीक है। सबसे पहले 1 पेज है हमारे थंब के ऊपर, फिर 2 और 3 2 फिंगर है, फिर 4 और 5 2 फिंगर। इस तरीके से हम अपनी हाथ के ऊपर इन इशारात को पेश करते हैं। अब तक हम 4 सफ़े पढ़ चुके हैं और 4 सफ़ों का हम इयादा करेंगे। ये बहुत ज़रूरी है कि हर दफ़ा हम इस स्लाइड को हम 2-3 दफ़ा पढ़ते हैं ताकि ये इशारे पक्के हो जाएं। और इन इशारों का फ़ायदा क्या होता है कि इशारा से हमें पता चल जाता है कि इसके अंदर कौन सा मज़मून है, इसके मज़मून का मौजू क्या है। तो सबसे पहले मेरे साथ दोहराइए, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। दूसरे पेज पे आते हैं, काफिरीन को हिदायत नहीं, नाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुके। तीसरा पेज है आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। चौथा पेज है वईदो बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन और कुफ्र कैसे। ये हमारे 4 पेज है, ठीक हो गया। चलिए इसको दोहरा लेते हैं। सबसे पहले हैंड रेज कर लीजिए आप। मिस हवा, आप पढ़िए जरा इन इशारात को। पहला सफ़ा है अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। दूसरा सफ़ा है काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। तीसरे सफ़े में है आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। चौथे सफ़े में है वईद व बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। चलिए और कौन दोहराएगा? मिस कश्यप, आप दोहराइए। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुख है। आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। वईदो बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। अब इस मुसना आप इसके शॉर्ट इशारे दोहरा लीजिए। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी दो रुख है। आग, बारिश, दावत, चैलेंज, वईद, मच्छर, गुमराह, कुफर। आज हमारा है 5वां सफ़ा और 5वें सफ़े के ऊपर जो 4 इशारे हैं उसमें है खलीफा पर सवाल, अस्मा की तालीम, सजदा और इब्लीस, फिसलाना और तौबा। तो ये हमारे इस पेज के इशारे। सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे खलीफा पर सवाल, ठीक। अब इसमें पहली ही लाइन में है वइस काला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा,
ٹھیک ہے، یا خلیفہ پہلی ہی لائن میں آ گیا، جس سے ہمیں یہ اشارہ یاد رہے گا کہ اس والے جو ہم نے اشارہ پڑھنا ہے اس کے اوپر، یہ اس کا مضمون کیا ہے، اسی سے ہمیں اندازہ ہو جائے. تو 5ویں صفحے کے اشارات بھی ہم دہرا لیتے ہیں. خلیفہ پر سوال، اسما کی تعلیم، سجدہ اور ابلیس، پھسلانا اور توبہ. چلیے ابلیس نگت پڑھیے آپ. خلیفہ پر سوال، اسما کی تعلیم، سجدہ اور ابلیس، پھسلانا اور توبہ. پھسلانا اور توبہ. ہاں ٹھیک ہے، مس سائمہ آپ دہرائیے. سائمہ بی بی. چلیے میں دہراتی ہوں. خلیفہ پر سوال، اسما کی تعلیم، سجدہ اور ابلیس، پھسلانا اور توبہ. آپ سب لوگ ساتھ ساتھ دہرائے کریں تاکہ یاد ہو جائے. اور شارٹ اشارے ہیں، خلیفہ، اسما، سجدہ اور توبہ. چلیے تعارف دیکھتے ہیں. پہلا اشارہ ہے خلیفہ پر سوال. پچھلی آیتوں سے تعلقات پہلے ہم دیکھتے ہیں. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ہدایت پانے والوں اور ہدایت نہ پانے والوں کا ذکر کیا. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں کہ ہدایت تو اسی وقت سے دی گئی ہے جب سے انسان کی پیدائش ہوئی ہے. اس واقعے میں اس کے علاوہ اور بھی اسباق ملتے ہیں. اب ہم اس کو پڑھیں گے تو ہم دیکھیں گے اس میں کیا کیا اسباق. تو اسباق سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ آدم علیہ السلام کو زمین پر خلیفہ بنائے گا، اور فرشتوں کے سوال پر اللہ تعالیٰ نے ناراضگی کا اظہار نہیں کیا. اللہ تعالیٰ کو پہلے ہی سے علم تھا کہ زمین پر خون خرابہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے. اسے معلوم ہے کہ زمین پر کون سے اچھے کام کیے جائیں گے. اب یہ اس کے اسباق ہیں جو آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں. چلیے اس کی ہم آیت نمبر ہے 30 ہمارے پاس. اچھا اس میں بالکل کم الفاظ ہیں جو ہم نے سیکھنے. دیکھیے پہلے لائن میں صرف ایک لفظ ہے خلیفہ جو ہم نے سیکھنا، اور خلیفہ ہمیں پہلے سے آتا ہے، اردو کا لفظ ہے. تو اس کی اگلی لائن میں 3 الفاظ ہیں اور پھر ایک الفاظ ہے، یعنی بہت آسان ہے ہمارا آج کا والا لیسن. چلیے سب سے پہلے ہم تلاوت، ترجمہ اور پھر لفظی ترجمہ کریں. آپ میں سے کوئی تلاوت کرنا چاہے گا؟ ہینڈ ریز کر لیجیے جو کرنا چاہتا ہے. چلیے قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها فيسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. اور جب فرمایا کہ رب نے فرشتوں سے کہ بے شک وہ بنانے والا ہے زمین میں ایک خلیفہ، انہوں نے کہا کیا تو بناتا ہے اس زمین کو جو فساد کرے گا شور آ رہا ہے، اور بہائے گا خون. وہ شور آ رہا ہے پیچھے. ہاں چلو ٹھیک ہے، اوکے. چلیے میں پڑھتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. اور جب فرمایا تیرے رب نے فرشتوں سے کہ بے شک میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک خلیفہ، انہوں نے کہا کیا تو بناتا ہے اس زمین میں اس سے جو فساد کرے گا اس میں اور بہائے گا خون، اور ہم تسبیح کرتے ہیں تیری تعریف کے ساتھ اور ہم پاکی بیان کرتے ہیں تیری. فرمایا بے شک میں جانتا ہوں جو کچھ تم نہیں جانتے. چلیے ورڈ بائی ورڈ دیکھتے ہیں. وَإِذْ، وا حرف ہے، از کا مطلب ہوتا ہے جب، یہ ہم پہلے QC1 میں بھی پڑھ چکے ہیں. از بھی ہوتا ہے اور ایزا بھی ہوتا ہے، دونوں کا مطلب ہوتا ہے جب. وَإِذْ قَالَ، قَالَ اس نے کہا یا قَالَ اس نے فرمایا. وَإِذْ قَالَ اور جب فرمایا. رَبُّکَ، اب قَالَ کا مطلب ہے اس نے کہا، اور رب کے اوپر پیش ہے تو یہ ان کے کس نے کہا؟ تیرے رب نے. ربو کا یعنی تیرے رب نے کہا، کیونکہ یہ رب جو ہے یہ فائل ہے، پیش والا جو ہوتا ہے فائل ہوتا ہے کا. ٹھیک ہے، کا ضمیر ہے تیرے رب نے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ اور جب فرمایا تیرے رب نے.
लिल मलाइकाती, कितने टुकड़े होंगे लिल मलाइकाती? 2 टुकड़े, 2 लिल टुकड़े। और मलाइका। अच्छा ठीक हो गया। अच्छा ये बताइए कि ये वाहिद है, ये जमा है? जमा जमा है, दो बिल्कुल। गोलता है ना। बोलता जमा की निशानी तो नहीं होती। यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि हमने जो QC1 में पढ़ा था कि गोलता मोनस की निशानी होती है, लेकिन हमने ये बात भी की थी कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो गोलता है ये मोनस की निशानी नहीं है, और ना ही ये इसकी है अपनी जमा की निशानी, ये गोलता नहीं है, ठीक है। वैसे मलाइका जो है ये जमा का है, ठीक है। मलाइका मलक, मलाइका मलक कहते हैं वाहिद को, और मलाइका कहते हैं जमा को। लिल मलाइकाती यानी कि फरिश्तों से कहा। इन्नी, इन्नी कितने टुकड़े होंगे? बेशक मैं, इन्नी का मतलब है बेशक मैं। कितने टुकड़े होंगे इन्नी के? 2। एक ही। 2 होंगे। 2 कौन से होंगे? इन्ना प्लस, इन्ना और ई। हाँ इन्ना, बेशक मैं, क्योंकि इन्ना का मतलब होता है बेशक, और सा जमीर है, या की जमीर इन्नी, बेशक मैं अपनी तरफ इशारा है, इन्नी, बेशक मैं। आगे है जाइलुन। जाइलुन क्या है, कौन से फेल से आया है? ये हम पढ़ चुके हैं। जआला, जाआला से, वेरी जआला। गुड। मिस मुजरा ने, मिस मुजरा बताइए जाआला का टेबल जरा पूरा सुनाइए जरा मुझे। माजी का मैम। जी माजी का पूरा सुना दिए, ज माजी में सारा। जआला, जआलू, जआलता, जआलतु, जआलतुम, जआलना, जआलत। जआला, अच्छा, यजअलू, यजअलूना, तजअलू, अजअलू, तजअलूना, नजअलू। और जाइलुन, मजऊलुन, जालुन। फिर अमर बोलती आप? जी मैम। फिर अमर, पहले अमर, हाँ, ला तजअल, अजअल, अजअल, अजअलू, ला तजअल, ला तजअलू। इजाल, ठीक है। इसका बनता है जी, इजाल शेर के साथ। इजाल बना, इजालू बनाओ, ला बनाओ, तजअलू ला मत बना, ला तजअलू मत बनाओ, ठीक है। मत बनाओ। ओके, तो ये ठीक। जाइलून क्या है? इसम फाइल है। जाइलून का इशारा ये वाला है, जाइलून बनाने वाला, ठीक है। फिर लिखा हुआ बेशक मैं बनाने वाला हूँ। फिर आरती, फिर सब है हमारे पास, हरफ जर है, हरफ है, और अर्द जमीन, ठीक है। फिर अर्द जमीन में खलीफा। अब यहाँ पर जैसे ही खलीफा का लफ्ज आया, साथ नीचे ही घड़ी वाला डायल आ गया कि रिलैक्स 5 सेंसेस को यूज करना है, 10 सेकंड तक सोचना है, उसके बाद लाउडली हमने पढ़ना है। यानी जब भी कोई नया अल्फाज आता है तो हमें हमारा ये डायल आ जाता है, ताकि हमें इसके मुताबिक इसको पढ़े। अब खलीफा जो है उर्दू में भी खलीफा बोला जाता है, ठीक है। खलीफा का मतलब ऐसे क्या होता है? खलीफा, खलीफा उर्दू का लफ्ज है। जो जिम्मेदारी निभाता है। बिल्कुल, जो जिम्मेदारी निभाता है, यानी नायब हम उसको कह सकते हैं। नायब यानी खलीफा होता है कि एक के बाद, यानी उसके दूसरा आने वाला, एक के बाद आने वाला खलीफा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि बेशक मैं बनाने वाला हूँ जमीन में एक खलीफा। कालू, उन्होंने कहा, ठीक है। अब पहले शुरू में आया था काला, उसने कहा, अब उन्होंने कहा, कालू उन्होंने कहा, यानी इन्होंने कहा, फरिश्तों ने कहा। क्या कहा? अतज अलू, चलिए ये बताइए, अतज अलू क्या तू बनाता है? ये बताइए ये कौन सा फेल है? कितने टुकड़े हैं इसके, और कौन सा फेल है? पहचान अभी आप लोगों को आ जानी चाहिए इसकी। मैम मुजारे लग रहा है। बिल्कुल गुजारे ही है, ठीक है। और हमजा साथ जो है, हमजा इसका मतलब होता है क्या। हमने शुरू में पढ़ा था कि हमजा, ये वो लगा हुआ जी। हमजा, हमजा हर्फ है, ये है इसका मतलब क्या। ताजालू तू बनाता है, ठीक है। ताजालू जैसे हमने पढ़ा था, जब भी बताया उसने मुस्ता ने, या जालू या जालू ना ताजालू, ये तू बनाता है, तो साथ लग गया आ, अताजालू क्या तू बनाता है। फी हा, फी हर्फ है और हा इसम जमीर है। अच्छा ये बताइए जरा, ये हा की जो जमीर है ये मोनस की है या मुजक्कर की है? फी हा, मोनस की। मोनस की है, मोनस की मैम। फी हा। अच्छा मोनस यहाँ पर क्यों लफज आया? कोई लफज पीछे कोई मोनस की बात हो रही है क्या? जमीन मैम। जमीन की बात हो रही है, जमीन। बिल्कुल सही, जमीन की बात हो रही है और जमीन मोनस है, तो इसमें ये इसमें फी हा, क्या तू बनाता है?
اس میں من, یہاں من کا مطلب ہے جو, ٹھیک ہے. من ہم نے پڑھا تھا, ایک ہم نے اس کے ایک جیسے اور بھی لفظ پڑھا تھا من کے علاوہ. ایک اور کون سا لفظ ہم نے پڑھا تھا؟ من من. من کا کیا مطلب تھا؟ سے. من کا مطلب سے تھا. ویری گڈ. یہ من ہے, من کا مطلب ہے جو, ٹھیک ہے. من کا ہم نے اور بھی مطلب پڑھے تھے نا, جو کے علاوہ اور کون سا مطلب پڑھا تھا من کا؟ یاد ہے؟ من کا ایک اور مطلب بھی ہم نے پڑھا تھا. کیا؟ کیا؟ من ربو کا, پتا نا من ربو کا, کون ہے تمہارا رب, کون ہے, ٹھیک ہے. کیا, کون, یہ کیسا. ماں کا ہم نے پڑھا تھا کیا, ماں کا مطلب کیا پڑھا تھا. من یفسدو, یفسدو یہ کیا لگ رہا ہے, کون سا یہ فعل ہے, پہچانیے ذرا. یہ مضارع. مضارع ہے. کس کا مضارع ہے؟ اس کا آپ بتا سکتی ہیں کہ کس کا مضارع ہے یہ؟ کیا ہم یہ پڑھا ہے یہ؟ فسادہ. اوکے, فاسدہ. اچھا, فاسدہ. اگر فاسد آیا تو پھر اس کا مضارع کیا بنے گا؟ اس کا مضارع بنے گا فاسدہ یفسدو. اگر ہم اس کو لیتے ہیں نا کہ یہ زارا باب آپ سے, تو بنے گا فاسدہ یفسدو. لیکن یہ یفسدو ہے اس لیے کہ یہ جو ہے یہ ثلاثی اس کا نہیں ہے, یہ ثلاثی مزید کا فعل ہے جو ہم آگے جا کے پڑھیں گے. افسدہ یفسدو, ٹھیک ہے نا, وہ ہم آگے پڑھیں گے. اس لیے یہ ہے مضارع, یہ صحیح پہچانا آپ نے, ہے مضارع. لیکن اس کا باب جو ہے یہ ہم اسی 3 میں جا کے پڑھیں گے. تو یہ بنتا ہے افسدو, افسدو, افسدہ یفسدو. تو یہ وہ والا ہے. تو انشاءاللہ اگلے کلاس میں ہم پڑھیں گے. فیہا, اس میں, وَيَسْفِكُ, یہ ہمارے پاس نیا الفاظ ہے. وَيَسْفِكُ الدِّمَاء, یہ 2 لفظ ہمارے پاس نئے ہیں. اب جیسے یہ 2 لفظ ہے, ساتھ ہی ہمارا گھڑی والا ڈائل آ گیا. ہم نے اس کو ریلیکس کرنا ہے 5 سیکنڈ تک. 5 سینس کو ہم نے یوز کرنا ہے, اور 10 سیکنڈ تک ہم نے اس کو غور و فکر کرنا ہے. پھر ہم نے لاؤڈلی اس کو پڑھنا. تو سب سے پہلے ہم اس کو دیکھتے ہیں. وا حرف ہے یسفی کا. اب یسفی, یسفیکو, ٹھیک ہے. یسفیکو یہ ایک ہی لفظ ہے, اور یہ جو ہے یہ بھی مضارع ہے, ٹھیک ہے. یہ بھی مضارع ہے اور ایک ہی یہ لفظ ہے. اچھا, یہ جو ہے یسفیکو, یہ آپ پہچان سکتے ہیں کہ اس کا ماضی کیا ہو سکتا ہے. یہ تو QC 1 والا ہی ہو سکتا ہے. اس کا ماضی کیا ہو سکتا ہے یسفیکو, کیونکہ اس کی مضارع کے اوپر زبر ہے. میم فاسا کا. جی ہاں, فسا کا یسفیکو, صحیح بتایا آپ نے. یہ مضارع ہے, اس کا مطلب ہے بہائے گا, ٹھیک ہے. واہ اور بہائے گا, واہ لگ گیا تو اور بہائے گا. یسفیکو مطلب ہوتا ہے, یعنی یہ فاسا کا اس نے بہایا, یسفیکو وہ بہائے گا یا وہ بہاتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ یسفیکو ہے, وہ بہائے گا. اب آگے ہے الدماء, ٹھیک ہے. اگر ہم ساتھ جوڑ کے پڑھیں گے یسفیکو الدماء ہم پڑھیں گے, ٹھیک ہو گیا. تو دماء کیا ہوتا ہے؟ دماء یہ کہتے ہیں خون کو, ٹھیک ہے. دم کی جمع ہے دما, دما, ٹھیک ہے. اور اس کو ہم یاد رکھنے کے لیے تو ہم اس میں اگزامپل دیکھ لیتے ہیں کہ جیسے ہم حج پر جاتے ہیں, تو جب حج پر جاتے ہیں تو کوئی مسٹیک اگر ہو جاتی ہے, کوئی غلطی ہو جاتی ہے, تو اس کے لیے دم دینا پڑتا ہے. دم سے مراد کیا کہ اس کا ہمیں فائن کرنا پڑتا ہے, فائن ہوتا ہے اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے. اور فائن وہ کیا ہوتا ہے کہ ذبح کرنا, یعنی ایک جانور کی قربانی دینا, ذبح کرنا, اس کا دم ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں دم عربی زبان میں. تو اس دم کی جمع دما ہے, دماء, دم دماء. تو اس کا مطلب ہے خون بہانا. تو یہ اس کا مطلب ہے یسفیکو دماء, اور بہائے گا خون, ٹھیک ہے. اس سے آپ دم سے یاد رکھنا, دم سے دماء, اس کا مطلب ہوتا ہے خون. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. وَنَحْنُ, وا حرف ہے, اور نحن کی آپ اشارہ کریں ذرا اپنی طرف 4 انگلیوں سے. وَنَحْنُ, اور ہم سب, اور ہم, نسبح, یہ بھی نیا ہمارے پاس لگا, نسبح, ٹھیک ہے. یہ بھی QC 3 کا ہے, مزید فی میں سے ہے, جو ہم اگلے کورس میں پڑھیں گے. سبح, سبح یسبح سے بنتا ہے نسبح, یہ بھی مضارع کا ہے, اور یہ QC 3 کا ہے. اس کا مطلب ہے کیا, وَنَحْنُ, اور ہم, نسبح تسبیح بیان کرتے ہیں, ٹھیک ہے. آگے ہے بحمدک, حمدک, بھی حرف ہے,
ساتھ اور حمدی کا، یہ تین ٹکڑے اس کے، بی حمدی کا، ٹھیک ہے، تیری تعریف کے ساتھ، بی کا مطلب ہوتا ہے ساتھ، حمدی کا تعریف، کا تیری تعریف کے ساتھ، وَنُقَدِّسُ، وا حرف ہے، نقدسو، یہ نقدسو بھی جو ہے ہم پاکی بیان کرتے ہیں، یہ بھی مضارع کا فعل ہے، اور یہ بھی ہم اگلے کورس میں پڑھیں گے، وَنُقَدِّسُ، اور ہم پاکی بیان کرتے ہیں، لاکا، لاکا دو ٹکڑے ہیں، لا اور کا، تیرے لیے، ٹھیک ہے، یا تیری، ہم پاکی بیان کرتے ہیں تیری، قالا، اس نے کہا، یعنی اس نے فرمایا، یعنی اللہ تعالیٰ نے، انی، پھر انی آ گیا، انی بے شک میں، انی بے شک میں، عالم، جانتا ہوں، عالم، اس کی کون سی ٹیبل سے ہے؟ عالم، علما، عالیما، عالمہ نہیں ہے، عالیما سے ہے، اور یہ کون سا ہے؟ یہ ماضی ہے کہ مضارع ہے؟ یہ امر ہے، مضارع، مضارع ہے، ٹھیک ہے، اشارہ اپنی طرف ہوگا، ایک انگلی سے، بے شک میں جانتا ہوں، ما، جو کچھ، لا تعلمون، لا کا مطلب ہے نہیں، تعلمون، تم سب جانتے، یہ بھی عالمہ کا ٹیبل سے آ گیا، عالمہ، یعلم، یعلمون، تعلمون، عالم، تعلمون، تم جانتے ہو، تم جانتے ہو، ایسے اشارہ ہوا، چار انگلیوں سے سامنے کی طرف سے آنا، تم جانتے ہو، جب لا لگ جائے گا تو بن جائے گا تم نہیں جانتے، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یعنی کہ بے شک میں جانتا ہوں جو کچھ تم نہیں جانتے۔ ابھی ہم اس کی شرح دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ آدم علیہ السلام کو زمین پر خلیفہ بنائے گا، یعنی اللہ تعالیٰ نے جب فرشتوں سے بات کیا، فرشتوں سے کہا کہ میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے جب ایسے کہا تو یعنی کہ فرشتوں سے کہا، اب ہم زمین پر اس وجہ سے نہیں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے کوئی پھل کھا لیا تھا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے، یعنی کہ کچھ لوگ ایسے سمجھتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے پھل کھا لیا تھا، انہوں نے غلطی کی تھی جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا دی اور دنیا میں بھیج دیا، اور ہم سب جو ہے سزا بھگت رہے ہیں۔ اس طرح اکثر لوگ جو ہے وہ لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں جن کو نالج نہیں ہے۔ اصل میں یہ اللہ تعالیٰ کی پہلے سے ہی ایک خاص حکمت تھی، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے یہ بات کی فرشتوں سے کہ میں ابھی آدم علیہ السلام کو بنایا بھی نہیں تھا، تب بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بات کی تھی فرشتوں سے کہ میں خلیفہ بنانے والا ہوں زمین، یعنی اس سے پہلے کی بات ہے یہ، وہ جو پھل کھانا وہ سب ایک حکمت کی طرف تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پھر جب آدم علیہ السلام نے یہ غلطی کی تھی، پھل کھایا تھا، پھر جب وہ سارا ان کے اوپر ظاہر ہو گیا تھا ان کے شرم گاہیں، تو پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی، اللہ تعالیٰ نے دعا سکھائی تھی، ہم پڑھتے ہیں نا قرآن پاک میں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، تو حضرت آدم علیہ السلام کو یہ جب دعا اللہ تعالیٰ نے سکھائی، تو حضرت آدم علیہ السلام نے یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کی، حضرت حوا نے حضرت آدم علیہ السلام نے یہ دعا کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا، اور یہ جو اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ایک خاص حکمت کے تحت یہ سارا یہ جو پلاننگ کی تھی، اسی کے تحت یہ سارا یہ پھل کھایا تھا۔ اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خلیفہ کے دو معنی ہوتے ہیں، خلیفہ کی معنی دو ہوتے ہیں، جو اللہ کے احکامات کو نافذ کرتا ہے، یعنی خلیفہ وہ ہوتا ہے جو اللہ کے احکامات کو نازل کرتا ہے، نافذ کرتا ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اس کو اپنی عوام کو، اور دوسرا یہ کہ جو کسی کی بات ذمہ دار بن کے آتا ہے، ٹھیک ہے، کسی کی بات جو ایک کے بعد دوسرا، جیسے خلفائے راشدین ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد خلفائے راشدین باری باری ایک کے بعد ایک دوسرا، ایک کے بعد دوسرا سے خلیفہ بن کے آتے رہے، تو یہ خلیفہ کے معنی ہوتا ہے جو کسی کی بات ذمہ دار کیا۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جب انہوں نے کہا کہ کیا تو بناتا ہے اس زمین میں جو فساد کرے گا اور اس میں بہائے گا خون، تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو سوال کرنے کا موقع عنایت کیا، نہ کہ ان پر ناراضگی کا اظہار کیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ تم کون ہوتے پوچھنے والے یا میری مرضی جیسے میں تم، نہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دیا، اور انہوں نے ان کے اللہ تعالیٰ نے پھر بالکل بھی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا۔ سبحان اللہ۔ اگر کوئی ہم سے کچھ پوچھے سوال تو ہمیں بھی اس کا جواب معلوم ہوتا، ہمیں ضرور جواب دینا چاہیے۔ فرشتے اس بات پر حیران تھے کہ انسان خون بہائے گا اور یہ سب اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی زمین میں ہوگا، یہی وجہ تھی کہ انہوں نے انسانوں کی تخلیق کے پیچھے چھپی حکمت کو جاننے کے لیے سوال کیا، نہ کہ اعتراض کرنے کے لیے سوال کیا۔ وہ صرف یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ انسان خون بہائے گا، اللہ تعالیٰ کو اس چیز کا پتا تھا، لیکن وہ یہ جاننا چاہتے تھے کہ
اس کے پیچھے کیا حکمت ہے؟ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ، یہاں پر انہوں نے کہا کہ ہم تسبیح کرتے ہیں تیری تعریف کے ساتھ اور ہم پاکی بیان کرتے ہیں۔ اب تسبیح اور حمد کیا ہے یہ ہم اسی ون میں بھی پڑھ کے آ چکے ہیں، تسبیح اور حمد میں کیا فرق ہے۔ یہاں پر ہم ایک حدیث لیتے ہیں، حضرت ابو ذر سے روایت ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا کلام افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کے لیے یا بندوں کے لیے چنا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ۔ تسبیح اور حمد بہترین ذکر ہے، ان کو سمجھ کر کیا جائے تو اس کی کئی فائدے ہیں۔ اس سے ہمارے دل میں اللہ کے بارے میں صحیح تصور بیٹھتا ہے، شیطانی وسوسے دور ہوتے ہیں، اللہ سے محبت پیدا ہوتی ہے، اور دنیا میں کامیابی کے لیے ہمارا پازیٹیو ایٹیٹیوڈ بنتا ہے اور شکر کے جذبات پیدا ہوتے ہیں۔ اس لیے یہ تسبیح اس بات کا اعلان ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام نقائص سے پاک اور اس کے کلام میں یا کام میں کسی قسم کی کوئی بھی کمی نہیں ہے، اور حمد اس بات کا اعلان کہ اللہ تعالیٰ تمام اچھی صفات اور خوبیوں کا مالک ہے، اور تقدیس یہ ہے کہ اللہ کو پاک قرار دیا جائے۔ یہاں پر جب کہا فرمایا اللہ تعالیٰ نے انی اعلم ما لا تعلمون، بے شک میں جانتا ہوں جو کچھ تم نہیں جانتے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہاں دنیا میں جگہ جگہ خون خرابے ہو رہے ہیں تو اللہ کیا کر رہا ہے، اور اس بات کو دلیل بنا کر وہ مذہب ہی کا انکار کر بیٹھتے ہیں۔ ذرا اس بات کو سوچئے، زمین میں فساد اور خون خرابے کے بارے میں فرشتوں نے پہلے ہی پوچھا تھا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ زمین پر خون خرابہ نہیں ہوگا، بلکہ یہ فرمایا تھا کہ میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اس دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے چھپی حکمت کو نہ ہم جانتے ہیں اور نہ ہی ہم سمجھ سکتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے اور وہ ہر چیز سے ہر اعتبار سے باخبر ہے، اور وہ زمین پر ہونے والے ہر اچھے اور برے کاموں سے خوب واقف ہے۔ چلیے اس کو ایک دفعہ تلاوت کر لیتے ہیں، کون پڑھے گا؟ چلیے کون پڑھنا چاہے گا ہینڈ ریز کر دیجیے، چلیے مس کلثوم پڑھیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جائل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون۔ میم ترجمہ پڑھنا ہے۔ اور جب فرمایا تیرے رب نے فرشتوں سے کہ بے شک میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک خلیفہ، انہوں نے کہا کیا تو بناتا ہے اس زمین میں اس سے جو فساد کرے گا اس میں اور بہائے گا خون، اور ہم تسبیح کرتے ہیں تیری تعریف کے ساتھ اور ہم پاکی بیان کرتے ہیں تیری۔ فرمایا بے شک میں جانتا ہوں جو کچھ تم نہیں جانتے۔ بہت اچھا پڑھا۔ چلیے ترجمہ کے لیے مس کشف آپ ترجمہ پڑھیے۔ اور جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں ایک نائب بنانے والا ہوں، انہوں نے کہا کیا تو اس میں بنائے گا جو اس میں فساد کرے گا اور خون بہائے گا، اور ہم تیری تعریف کے ساتھ تجھ کو بے عیب کہتے ہیں اور تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں۔ اس نے کہا بے شک میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اور ایک کے بعد ہم دوبارہ یہ سسٹم ہم دیکھتے تھے موسم سے کور لیجیے۔ ہم دیکھیں گے اسباب دعا اور پلان۔ سب سے پہلے اسباب دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ آدم علیہ السلام کو زمین پر خلیفہ بنائے گا۔ فرشتوں کے سوال پر اللہ تعالیٰ نے ناراضگی کا اظہار نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ کو پہلے ہی سے تھا کہ زمین پر خون خرابہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے، اس سے معلوم ہے کہ زمین پر کون سے اچھے کام کیے جائیں گے۔ دعا دیکھتے ہیں۔ اللہ سے ہم دعا کریں گے اے اللہ
ہمیں بگاڑ اور فساد پھیلانے سے بچا، ہمیں زمین پر امن اور سلامتی پھیلانے کی توفیق عطا فرما، ہمیں تیری حمد و تسبیح بیان کرنے کی توفیق دے۔ یعنی ہمیں بگاڑ اور فساد کا کیا مطلب کہ ہم ایسے اچھے کام کریں، برے کام نہ کریں، اچھی بات کریں تاکہ بگاڑ پھیلے ہی نہ۔ بگاڑ کب پھیلتا ہے؟ جب ہم ایک کی بات دوسری جگہ پہ کرتے ہیں تو وہاں پر پھر کیا ہوتا ہے؟ بگاڑ پہ بات بگڑ جاتی ہے، فساد پھیلتا ہے۔ تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم جو بات ہم سنتے ہیں اس کو آگے نہ پھیلائیں۔ اگر اچھی بات ہے تو آگے بتائیں، اگر کسی میں کوئی ہم دیکھ رہے ہیں ویک پوائنٹ ہے اس کو ہمیں آگے نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے زیادہ فساد پھیلتا ہے۔ اور زمین پر امن اور سلامتی پھیلانے کی توفیق دے، اور ہمیں تیری تسبیح بیان کرنے کی توفیق دے۔ ہم دعا کریں گے، ہم ہر ٹائم اللہ کی تسبیح بیان کریں اور پلان کریں گے، پلان بنائیں گے کہ انشاءاللہ میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور حمد کروں گی انشاءاللہ۔ اب ہم دیکھتے ہیں جو ہم نے آج کی آیات پڑھی اس میں سے اسما اور افعال۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ملک۔ ملک کہتے ہیں فرشتہ، ٹھیک ہے، اور اس کی جمع ہوگی ملائکہ۔ یہ یاد رہے، یہ مذکر ہے، یہ بولتا مونس کی نہیں ہے۔ خلیفہ، یہ بھی بولتا جو ہے مونس کی نہیں ہے، خلیفہ مذکر ہے۔ خلیفہ کی جمع ہے خلائف، اور دم کی جمع ہے دماغ، دماغ، ٹھیک ہے۔ چلیے کون پڑھے گا اس کو؟ مس کلثوم پڑھیے آپ۔ ملک، ملائکہ، خلیفہ، خلائف، دم، دماغ۔ ماشاء اللہ۔ اب ہم دیکھتے ہیں افعال، جو کہ 3 حروف والے صحت مند افعال فاتحہ، ناصرہ، ضرب اور سامیہ کے پیٹرن پر ہیں۔ سب سے پہلے ہے جعلہ، بنائیے مس کلثوم، پہلے والا آپ بنائیے، دوسرا مس علیزہ بنائیں گی، پڑھیں گی۔ جعل، یجعل، اجعل، جاعل، مجعول، جعل، روٹ ورڈ جیم، عین اور لام، اور یہ ہمارے پاس فتح کے باب سے ہے۔ اور ہمارے پاس یہ آیت میں کون سا اس میں سے یوز ہوا ہے؟ میم فائل، اسم فائل۔ اسم فائل، ٹھیک ہے، اسم فائل یوز ہوا، ٹھیک ہو گیا۔ چلیے مس نیکسٹ کون بنائے گا؟ مس اقرا کی آپ کا ہینڈ ریز ہے، باقی لوگ بھی ہینڈ ریز کر لیں تاکہ مجھے پتا ہو کہ آپ لوگ الرٹ بیٹھے ہوئے ہیں۔ چلیے مس اقرا آپ صفا کا پھر ٹیبل بنائیے۔ صفا کا یسفکو، اسفک، صافک، مشفوق، صفک۔ اس کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے سین، فے، قاف، اور یہ دربہ کے باب سے ہے۔ چلیے یہاں پر جو استعمال ہوا ہے ہماری آیت میں، یہ کون سا ہے؟ یہ کون سا فعل ہے؟ مضارع۔ مضارع، ویری گڈ۔ چلیے مس ہوا آپ بنائیے عالمہ۔ علما، یعلم، اعلم، عالم، معلوم، علم۔ اس کا روٹ ورڈ ہے عین، لام، میم، اور یہ سمیہ کا باب سے ہے، اور جو اوپر ترجمے میں آیا ہے عالم، وہ ہمارے پاس فعل امر۔ امر تو نہیں ہے، فعل امر تو علم ہے، وہ ہے عالم، کیا ہے یہ؟ عالم مضارع، مضارع۔ مضارع ہے، عالم اپنی طرف اشارہ ایک سے، عالم میں جانتا ہوں، ٹھیک ہے، عالم، اوکے ٹھیک ہو گیا۔ چلیے اگلا ہے، اگلا کون بنائے گا؟ مس علیزہ۔ آگے ہے ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے پاس ہے کالا۔ کالا کا بنائیے مس علیزہ مصطفیٰ۔ مستشف، جلدی سے ان میوٹ کر لیجیے کہیں جلدی تاکہ میں مستشف آپ بنائیں، آپ پڑھیے۔ قال، یقول، قل، قائل، مقول، قول۔ اس کا روٹ ورڈ ہے کاف، واو، لام، اور یہ کالا کے ٹیبل پہ کالا تو اس کا کوڈ ہے نا، اس کا باب کون سا ہے اس کا؟ کالا نصرہ، نصرہ۔ بالکل۔ چاروں ہم نے کہا نا، ان 4 پیٹرن جو ہم نے پڑھے اسی پیٹرن پہ ہی ہوں گے، ان چاروں میں سے کسی ایک Yes, پیٹرن yes. پہ ہی ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ناصرہ کے بعد ٹھیک ہو گیا۔ اور کہاں یہ استعمال جو ہوا ہے، یہ کون سا فعل استعمال ہوا ہے؟ یہ فعل ماضی۔ فعل ماضی، ٹھیک ہو گیا۔
चलिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आज का कुरान पार्ट कंप्लीट हुआ। अब हम अपने सेकंड पार्ट की तरफ बढ़ते हैं और सेकंड पार्ट एज यूजुअल हमारे पास है ग्रामर अफ़ाल का इयादा करेंगे हम। कोर्स 2 पढ़ रहे हैं, सफ़ा नंबर 5 पढ़ रहे हैं, इशारा ए है और इसमें इस सबक में हम पढ़ेंगे आज काला ज़्यादा शाह इस स्टाइल पर आने वाले अफ़ाल का हम इयादा करेंगे। जैसे कि हम सेहतमंद अफ़ाल पढ़ चुके हैं QC1 में फतहा, नसरा, ज़राबा और सामिया, ये हम QC1 में पढ़ चुके हैं। अब इसी पैटर्न पे हम पढ़ रहे हैं कमजोर हरूफ वाले अफ़ाल। ठीक है, जैसे फतहा के बाब पर पढ़ा हमने वाहबा, फिर हमने ज़राबा के बाब पर पढ़ा वादा, फिर हमने नसरा के बाब पर पढ़ा काला, फिर हमने ज़ादा पढ़ा, फिर हदा, फिर हदा और फिर जन्ना और जल्ला। ये सारे हमारे मास्टर टेबल है। ठीक है, क्योंकि ये सारे जाके कोड बनते हैं और ये सारे के सारे जो है 9000 बार जो है वो इनके सेहतमंद अफ़ाल आए हैं कुरान पाक में तकरीबन हर लाइन में एक, और 9000 बार ही हमारे पास आए हैं कमजोर अफ़ाल और 1300 बार आए हैं जन्ना और जल्ला। तकरीबन हर सत्र में एक बनता है सेहतमंद और कमजोर, और जन्ना और जल्ला वाले हैं डबल हरूफ वाले, ये एक सफ़े के ऊपर 2 आते हैं। अब जुमलों की मदद से हम इन स्टाइल को याद करते हैं। कौन जुमला बनाएगा जरा बताइए, इसका क्या जुमला हमने सीखा है? मिस कलसूम आप पढ़िए। अल्लाह ने देने का वादा किया है, वाहबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, कौला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दाआ हदा, और अच्छा गुमान रखो वरना भटक जाओगे, ज़न्ना दल्ला। चलिए अब हमारे पास एक ये नई स्लाइड देखिए आप। अब यहाँ पर क्या है, हमारे पास अफ़ाल के कोड्स हैं। ठीक है, जो कि हमारे इसमें यूज हुए हैं, कुरान पाक में भी यूज हुए हैं। तो अभी जो हमारा ये कोर्स चल रहा है इसमें ये वाले कोड आपको नजर आएंगे। पहले हम पढ़ते थे कि वाहबा को हमने फातहा के बाद पर हमने पूरा फातहा लफ्ज बोलते थे। अब उसको हम शॉर्ट करेंगे। ठीक है, तो वाहबा ये कौन से पैटर्न पे है? फा पैटर्न पे। ठीक है, और का ये इस तरह कोड इस्तेमाल हुए। जैसे नासारा के बाप के अगर कोई हमारे पास मिलता है हम उसको कहेंगे हम नून। ठीक है, नून पैटर्न पे है और नून का बाप है, और साथ हम जो आगे कोड है ये इसके कोड हमने ये याद रखने हैं। ठीक है, जैसे फातहा के बाप पे जो होंगे वो अभी हम उसको कहेंगे वाहबा के पैटर्न पे है। अब जितने भी आएंगे कोड वो वा और हा इसका कोड होगा। ठीक है, तो हम ये फा को छोड़ देंगे, हम कहेंगे वाहबा के पैटर्न पे आने वाले, फिर काला के पैटर्न पे आने वाले। और हमें तो पता होगा कि काला कौन से बाप से है, तो ये हमें पता होना चाहिए, तो उनके हमने कोड रखने। अब हम देखते हैं कि ये जो हमने कोर्स 1 पढ़ चुके हैं उसमें, और अभी जो हम 5 पाठ पढ़ रहे हैं उसमें जितने भी अफ़ाल आए हैं उनका हम इयादा कर रहे हैं। ठीक हो गया। अब इसमें हमने वहाबा के पैटर्न पे हमने कल कर लिया था, आज हम करेंगे काला के पैटर्न पे आने वाले अफ़ाल का इयादा करेंगे। तो सबसे पहले है काला का टेबल। काला का टेबल कौन बनाएगा? काला का शॉर्ट टेबल कौन बनाएगा? जल्दी से अनम्यूट कर लीजिए जिसने बनाना है। काला का टेबल, शॉर्ट टेबल। कौला यकूलु कुल काइलुन मकूलुन कौलुन। बिल्कुल सही सही। और इसकी एग्जांपल क्या है? कुल हुआ अल्लाहु अहद। ये क्या इस्तेमाल हो रहा है यहाँ पर? कुल जो है कहाँ से इस्तेमाल हुआ है? कौन सा पैटर्न इस्तेमाल हुआ है? मैम वो अमर। अमर हुआ है। Very good। चलिए अगला बनाएंगी मिस इकरा अकील। अगला हमारे पास है काला के पैटर्न पर साका। साका का टेबल बनाइए जरा, शॉर्ट टेबल। साका यजूकु जुक जाइकुन मजूकुन जौकुन। इसके वो है कुल्लू नफ्सिन जायकातुल मौत, हर शे को मौत का मजा चखना है। और जायकातुन जो है ये है माजी। साका उसने चखा। ठीक है, जायका इसका इसका ये मसदर है। ठीक है, जौकुन भी है, जायकातुन भी इसका मसदर बनता है। ठीक हो गया। अच्छा अब मुझे बताइएगा जरा ये कौन से बाब से है? इसका बाब क्या है? नसरा। नसरा। वेरी गुड। चलिए मिस कश्यप अभी आपकी बारी। अब है ताबा का टेबल। ठीक है, ये इसी पैटर्न पे है, काला के पैटर्न पे। जरा बताइए। ताबा यतूबु तुब ताइबुन डैश मतूबन ताइबुन डैश तौबा।
तौबा तुम, ठीक है, तौबा, ठीक है। अच्छा, फताबा अलैहि, क्या इस्तेमाल हुआ फताबा अलैहि में, क्या इस्तेमाल हुआ? फताबा मुजारे, मुजारे में फताबा कहाँ से आता है? माजी से ताबा, ये मैम माजी ताबा, ये वाला माजी ताबा यूज ताबा। हुआ, पहले वाला यूज हुआ ताबा, ये वाला ठीक हो गया। चलिए आगे, मिस अलीजा, मिस हवा, मुजना, आप लोग हैंड रेस कीजिए। तो मैं अगला टेबल किससे पूछूंगी अभी? मिस हवा। मिस हवा, काना का टेबल बनाइए। काना, यकूनु, कुन, काइनुन, डैश, काइन, कौनुन, कौन, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है? फइन्नमा यकूलु लहु कुन फयकून। हाँ, तो कौन से इसमें दो चीजें यूज हुई हैं? कुन हमारे पास फेल अमर है और चलिए, यकूनु हमारे पास मुजारे है। मुजारे है, वेरी गुड। चलिए जी, अगला बनाएगी मिस मुजना। अगला हमारे पास है कामा। कामा का आप बनाइए। कामा यकूमु कुम, काइमुन डैश कियाम। क्या, वेरी। तो जी, इसकी एग्जाम्पल क्या है? कद कामतिस सलात। वेरी गुड। कामत, ये कहाँ से इस्तेमाल हुआ है? कामत, मैम ये फीमेल का तो नहीं है? पता है मुझे, अ, क्या लग रहा है आपको? मैम बताती हूँ। कामत, कामा कामो, मैम ये वो उसके लिए ना, माजी में जो फीमेल के लिए यूज होता है। बिल्कुल सही बताया। अच्छा, आप जो कामा का माजी का पूरा टेबल सुनाओ। कामा कामू, आ, कामा कामू, क्या होगा मैम इसका? कामा काला कामू जो, काम काला तो, कालू, काला कालू अच्छा पे ना। कॉलर। हाँ, बताओ जरा, आपको सोचो जरा। काला कालू क्या बनाया था हमने? उल्टा। इसका क्या बनेगा? हाँ, कुलता, कुमता, कुमता, कुंता। कुमता, कुमतु, कुमतुम, कुमना, और ठीक है, कामत। कामत, ठीक है, ये कामत यहाँ से इस्तेमाल जी होता है। जी। चलिए जी, अब मिस निगत। मिस निगत, आप अगला टेबल बनाएंगी। अभी हम अभी ठहर, मैं आपसे बाद में करती हूँ कॉल, ठीक है? अभी ये, इसके बाद हमने काला के हमने बना लिए, काला के पैटर्न पे आने वाले जाका, ताबा, काना, कामा और काला, हमने ये 5 बनाए, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम ज्यादा के स्टाइल पर आने वाले फार को लेंगे, ठीक है ना? ज्यादा पे, अब ज्यादा का आप बनाएंगे मिस निगत, ज्यादा, ठीक है। ज्यादा का बनाइए जरा, शॉर्ट टेबल बनाइए। ज्यादा, जादू, नहीं नहीं, ज्यादा, यजदू, नहीं, आप देखिए ना, अभी मैंने आपको इसलिए शो नहीं किया कि आपको पता होना चाहिए ज्यादा का जो मुजारे वो कैसे बनता है, क्या बनेगा? यजीदू, यजीदू। ज्यादा, यजीदू, जिद, सही है। जाइदुन, मौजूदुन, जायदुन, आगे क्या है? मौजूदुन, नहीं, मौजूद नहीं आएगा, क्या आएगा? मजीद, मजीदुन, ज्यादा। ज्यादा, ठीक है, ओके। एग्जाम्पल पढ़िए। एग्जाम्पल में कौन सा अभी, इस्तेमाल हुआ है? हाँ, क्या इस्तेमाल हुआ? जिद अमर का यूज हुआ है। फिल अमर यूज हुआ है, वेरी गुड। चलिए जी, अगला कौन बनाएगा? अनम्यूट कर लीजिए, मिस कश्यप। मिस कश्यप अनम्यूट कीजिए। अगला टेबल आप बनाएंगी कादा, ज्यादा के पैटर्न पे कादा, ठीक है। कादा, यकीदु, किद, काइदुन, मकीदुन, कायदा, कई, कैद, कई दूर या कई, ठीक है। अच्छा, क्या है आगे? इन्नहुम यकीदूना कैदा। ठीक है, तो क्या इस्तेमाल हुआ है? यकीदूना मुजारे से आया है, ठीक है, यकीदू, यकीदूना, ठीक है, और कैदा फेल सदर, मस्त, ठीक है, इसमें बिल्कुल सही। मस्त। कई था मस्त आया, ठीक हो गया। अब हमने ज्यादा के पैटर्न पे कादा का भी कर लिया, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम देखते हैं शाह, ठीक है। शाह जो है ये साम्या के पैटर्न पर है, ठीक है। तो इसलिए, लेकिन याद रखने के लिए हम आसानी से हम शाह स्टाइल बोलते हैं, ठीक है। शाह और शाह के पैटर्न पे आने वाले जो दूसरा आएगा खाफा, ठीक है। शाह का कौन बनाएगा, किसी अभी तक नहीं बनाया? मिस साइमा। आज मिस साइमा नहीं बात कर रही, खैरियत साइमा? ओके,
शाह का टेबल कौन बनाएगा? चलिए इसका तुम आप बनाइए। शाअ यशाउ शा शाइन मशीउन मशीअतुन इंशाअल्लाह। ठीक है, क्या मतलब है इसका? इंशाअल्लाह। अगर अल्लाह ने चाहा तो। कहाँ से सवाल हुआ इंशाअल्लाह में? मैम माजी। माजी सवाल। ठीक, इस पैटर्न पे है ये। इसका बाप कौन सा है? इसका बाप इसका बाप अभी मैंने बताया ना। इसका बाप है सामिया। ठीक है, सामिया के बाप पर है, लेकिन आपको इसमें सामिया जेर वाला ना तो इसमें माजी नजर आएगा, ना यस्मऊ का जबर आपको नजर आएगा। ठीक है, ये क्योंकि ये कमजोर रूप वाले हैं, इसमें चेंजिंग होनी पड़ती है। इसको आपको ऐसे ही याद रखना कि शाह का जो टेबल है वो कौन से बाप से? सामिया के बाप से। ठीक है, ओके। अगला कौन पढ़ेगा? अगला कौन पढ़ेगा? अनम्यूट कर लें। शाह के पैटर्न पे अगला हमारे पास है खाफा। खाफा को कौन बनाएगा? बनाइए जरा। ये काफू बिल्कुल। खफ माफ, ठीक है। मफूल मफूल खफ क्या फीफा फीफा खौफ, ठीक है। फीफा भी खौफ भी है। ठीक है, तो इसमें क्या है आगे एग्जांपल? खौफुन अलैहिम। क्या इस्तेमाल हुआ इसमें? इसमें खौफुन खौफ, ठीक है, मस्दर इस्तेमाल खौफुन हुआ। ओके, मस्दर। कौन से बाप से है ये खाफा का टेबल? पता है कि बाप से कौन से बाप से? समिया की बाप से सामिया के बाप से। पता, सामिया के बाप से। सामिया के बाप से हमने ये दो पढ़े, शाह और खाफा। ठीक हो गया, शाह और खाफा ये दोनों सामिया के बाप से। अभी आपको याद होना चाहिए ये इनके बाप क्या है, क्योंकि अभी जब आपको क्विज होगा उसमें यही चीजें पूछी जाती हैं, इनके बाप पूछे जाते हैं खास। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 9 फार पर मश्क कर ली है, जो कि 3600 बार आए हैं। तकरीबन 130 फार ऐसे हैं जो कि 100 मरतबा आए हैं। ठीक है, तो सब के सब काला और ज्यादा स्टाइल पर है, इसलिए इनको अच्छे से आपको याद करना है। चलिए जी, हमारा प्रैक्टिस वाला तो कंप्लीट हुआ, अब हम थोड़ी सी अरबी बोल चाल करें। मैं तो बोल रही हूँ आसिफ के बाद चलते, डिले नहीं करते। ओके, मिस इकरा आप प्लीज माइक बंद कर लीजिए। अच्छी जी, हल तुफ्ता, क्या आंसर होगा नाम तो इसका मतलब क्या है तुफ्ता? तौबा की। हल तुफ्ता, क्या तुमने तौबा की? जवाब क्या होगा? तुमने तौबा की। नाम तुब्तु हाँ मैंने नाम तौबा है। की। बिल्कुल सही। चलिए मिस कुलसुम क्वेश्चन कीजिए, मिस इकरा की आंसर कीजिए। हल तुब्ता नाम तुब्तु हल तुब्तुम नाम तुबना हल ततूबु नाम अतूबु हल ततूबूना नाम नतूबु तुब अतूबु तूबु नतूबु। अच्छा, आप लोग इशारे भी साथ किया करें, करते हैं इशारे आप लोग? यस ओके, चलिए अगला वाला आगे आते हैं। अगले वाला जो टेबल है वो करेंगी तुम का क्या मतलब? तुम खड़ा होना। खड़े हो, खड़ा हो खड़े हो, खड़ा तुम खड़ा हो। अकूम, मैं खड़ा होता हूँ। मैं खड़ा अकूम, खड़े हो जाओ। नकूम नकूमू खड़ा हम खड़े होते हैं। हम खड़े होते हैं। ठीक है, मिस हवा क्वेश्चन करेंगी, मिस अलीजा आंसर करेंगी। मिस हवा, मिस अलीजा। कुम अकूमु नकूमु कंटिन्यू करें। हल जित्ता, हल जित्ता, नाम जित्तु हल जित्तुम, नाम जिदना
هل تزيد؟ نعم أزيد. هل تزيدون؟ نعم نزيد. زد. أزيد. زيد. نزيد. चलिए इसका माजी का जो है हल जिद्दा, इसका क्या मायने है? क्या आपने बढ़ाया? क्या आपने बढ़ाया? जवाब होगा नाम जिद, हाँ मैंने बढ़ाया, ठीक हो गया। चलिए आगे है हमारे पास हल खिफ्ता, कशफ नाज और मिस मुजना। कशफ नाज क्वेश्चन करेंगी और मिस मुजना आंसर करेंगी। हल खिफ्ता, मिस मुजना अनम्यूट कीजिए। चलिए मा खिफ्तु, हल खिफ्तुम, मा खिफना, हल तखाफु, ला अखाफु, हल तखाफूना, ला नखाफु, ला तख तखफ ला ला अख, तखफ ला अखाफु, ला तखाफु। ला नखाफु। इसका माजी का इसका क्या मतलब है? हल खिफ्ता, क्या तुम डरे? नहीं, क्या, हाँ, क्या तुम डरे? ठीक है, जवाब होगा माँ खिफ्तु, नहीं मैं नहीं डरा। ठीक है, मैं अब नहीं इसमें क्या डरा। है, माँ का मतलब माँ और ला। ठीक है, माँ किसके साथ आता है और ला किसके साथ आता है? मा माजी के साथ और ला मुजारे के साथ। मुजारे के साथ और अमर के साथ ला। चलिए आगे चलते हैं। अब जो है हम थोड़ा सा क्वेश्चन आंसर करेंगे। ये अपना क्विज, हल हम खाइफून, इसका आंसर एबीसीडी में से आपने लिखना है चैट बॉक्स में। चलिए एबीसीडी में से लिखिए। क्या? हल हम खाइफून, ठीक है। और मिस पुसना, मिस अलीजा लिख रही हैं और बिल्कुल सही लिखा सबने, सबके यही आंसर आया। मिस कलसूम, मिस कश्यप। ओके, नेक्स्ट है हल ततूबु इलल्लाह, आंसर क्या होगा एबीसीडी में से? मिस कश्यप का आंसर आ गया और मिस हुस्ना, मिस हवा सब कह रही हैं मिस अलीजा। हाँ बिल्कुल सही, मिस अलीजा आपने सही लिखा। हल ततूबु का आंसर होता है नाम अतूब, ठीक है क्या? तो जो आप लोग बाकी लोग लिख रहे थे ना वो इसका जो नतूब नहीं है, नतूब जो होता है वो जमा का है, ततूब, ततूब ना अगर होता तो उसका जमा होता नतूब। चलिए आगे चलते हैं। सो थोड़ा सा देखा करें कि हम माजी है, मुजारे है, जमा है, वाहिद है, उसके हिसाब से आंसर किया कीजिए। आगे चलते हैं। हल कुलता खैरन, क्या आंसर है? मिस कश्यप, मिस हवा, मिस और मिस निगत। चलिए देख लेते हैं, बिल्कुल सही, सबने आंसर सही लिखा। रामपुर को गया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आज की क्लास कंप्लीट हुई। अब हमने ये देखना है कि ये हमारा वर्कबुक का पेज है और वर्कबुक का पेज एज इट इज जैसे हमने अभी टेल बनाए ऐसे ही हमारे ये बनेंगे। ठीक है, चलिए इसमें से एक आध हम बनाते हैं। कौन बनाएगा इसमें से? हम मिस कलसूम, आप जरा सबसे पहले वाला जो है इसमें बनाइए, फेल पूरा टेबल बनाइए। इसका मजदर है कौल। कौला, यकूलु, कुल, काइलुन, मकूलुन, कौलुन। रूट वर्ड कॉफ, वाव और लाम। जी ठीक है, सही है। और मजदर का तर्जमा, इसमें मजदर का तर्जमा लिखना है। आप क्या होगा मजदर का तर्जमा? क्या होगा? कौल का क्या मतलब होता है? कौल का मतलब नहीं आ रहा। उसने कहा। उसने कहा तो काला का मतलब है काला, उसने कहा। तो हम माजी का तर्जमा ज्यादा लिखते हैं, तो यहाँ पर हमें मजदर का तर्जमा लिखना। कौल, कौल क्या है? इस समय ना, इस समय कौल कहना, यानी काम का नाम है ये। मजदर क्या होता है? किसी काम, जो हम काम कर रहे हैं उस काम का नाम होता है। जैसे खाना पीना, कहना, सुनना, ये सब क्या है? मजदर होते हैं और इसम होते हैं ये। तो इसका क्या है? कौल
कहना, ठीक है, कहना। अच्छा जी, आगे है हमारे पास ज़ौक़। कौन बनाएगा? जल्दी से unmute कर लीजिए, कौन बनाना चाहेगा? चखना, जी, चखना, मिस कश्यप बनाइए इसका टेबल, चखने का टेबल बनाइए पूरा माजी से। ज़ौक़ा, हाँ? माजी, माजी से माजी। क्या बनेगा? ज़ाका, ज़ाका, ठीक है। ज़ाका, ज़ाकू, नहीं, मुजारे क्या बनेगा? ज़ुक्ता, यज़ूकू, यज़ूक, मुजारे यज़ूकू, हाँ, ज़ाका, यज़ूकू, यस, आगे अमर, अमर, ज़ुक, ज़ुक, आगे और मज़ूकुन, मज़ूकुन और ज़ौक़। फाइल क्या बनेगा? फाइल क्या बनेगा? इसम फाइल क्या बनेगा? इसमें फाइल ज़ाइकुन, ज़ाइकुन, ठीक है। और मफूल क्या बनेगा? मज़ूकुन, मज़ूकुन, और मज़ूकुन ठीक और है, ज़ौकुन। ज़ौकुन। तर्जुमा क्या होगा मस्दर का? मज़दर का चखना। चखना, वेरी गुड। अब देखिए, जो आप पहले रिवीजन कर रहे थे ना, वो आप देख के कर रहे थे। ये देख के नहीं भी कर रहे थे ना, तो एक उसके साथ मिलता जुलता ऊपर होता था, तो आप उसकी पैटर्न पे बना लेते थे। अब यहाँ पर कोई लिखा हुआ है, तो अभी इसमें आप लोगों को और प्रैक्टिस हो रही है, ठीक है। चलिए मिस मुजना, आप तौबातुन, तौबातुन इसका मस्दर है, आप इसका टेबल बनाइए। ताबा, यतूबु, तुब, ताइबुन, इसमें मफूल में डेश, मस्दर तौबतुन। ठीक है, और इसका तर्जुमा क्या और होगा? माजी का मैम बताऊं या मस्दर का? मस्दर का तर्जुमा मस्दर का होगा तौबा करना। तौबा करना, ठीक है, सही। आगे है कौन, इसका कौन बनाएगा? मिस हवा, इसका बनाइए। अना, यकूनु, कुन, काइनुन, और इसमें मफूल जो है वो डैश बनेगा, और कौनुन। और इसका मीनिंग क्या होगा? वो था, वो था, वेरी गुड। आगे है हमारे पास क्याम या कौमतुन, ठीक है। और ये कौन बनाएगा? कौन बनाएगा? अनम्यूट कर लीजिए। मैम कामा, आज क्या है? कामा, कामा, यकूमु, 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 किम, कुम, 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 काइमुन, इसमें फाइल काइमुन, और मफूल मकूमुन और कयाम। इसका, ठीक है, इसका मफूल नहीं बनेगा क्योंकि कामा वो खड़ा हुआ, ठीक है, क्याम करना, खड़ा होना, तो इसका इसका तो वो खुद ही खड़ा हुआ, इसका मफूल बनेगा ही नहीं, ठीक है। तो इसका क्या बनेगा मस्दर का तर्जुमा? हुआ, खड़ा हुआ, खड़ा होना, ठीक है, खड़ा होना, ओके। अगला है हमारे पास ज्यादा, ज्यादा तुम, इसका कौन बनाएगा? अनम्यूट कर लीजिए जो बनाना चाहे, वॉलंटरी। ज़्यादा, यजीदु, जिद, जायदुन, मजीदुन, जियादतुन। तर्जुमा क्या होगा? बढ़ाना। बढ़ाना, ओके। अगला है हमारे पास कुंतुम, क्या है? नजर नहीं आ रहा, कई दूर शायद। कई, हाँ, कई तरह, कई तरह, ओके। ये कौन बनाएगा? इस मुजना बनाइए। कादा, यकीदु, किद, काइदुन, मकीदुन, कईदुन। क्या मतलब होगा हाँ, इसका? कईदुन। इसका मस्दर का मतलब होगा तदबीर करना। पे चलते हैं हमारे पास, अ, चलिए खत्म हुआ ये। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क्लास कंप्लीट हुई। हाँ? अल्लाह से दुआ करेंगे, ए अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।